गौहर साहब, चेयरमैन जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, मेरे सहाफ़ी भाइयों जो आप तशरीफ़ लाए, जनाब आबिद ज़ुबैरी साहब सदर साबका सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, जनाब अली अहमद कुर्स साहब साबका सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, जनाब असद मंजूर बट साहब सदर लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, जनाब मुबशर रहमान साहब सदर लाहौर बार एसोसिएशन, और मेरे वकला भाइयों बहनों साथियों, सारी कैबिनेट सबसे पहले मैं जनाब असद मंजूर बट साहब और मुबशर रहमान साहब जो आज के हमारे होस्ट हैं उनका शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने इतनी कामयाब कन्वेंशन का इनेकाद कराया है। उन्हें ख्वाज तहसीन पेश करता हूं। इस मौके पर आपने पाकिस्तान भर से वकला को बुलाकर एक आवाज़ बुलंद की है जो कि इस वक्त सारे मुल्क की आवाज़ है। लिहाजा चंद बहुत मुख्तसर बातें अर्ज करूँगा। पहली ये कि हम समझते हैं कि पाकिस्तान की तारीख का एक ऐसा मोड़ आ गया है जहाँ पर हमें वाज़ेह फैसला करना है, बिलखुसूस वकला को और वो सियासी जमातों को जो कि पाकिस्तान में एक आइन और आज़ाद अदलिये में बिलीव करते हैं कि हमारी फ़ौजों को वापस अपनी बैरकों में जाना है इंशाअल्लाह। इनका सियासत से कोई काम नहीं है। इस मुल्क की एक तरसरी और मुश्किलात की बुनियादी वजह यह है कि 75 साल से इस मुल्क में मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट हमारे जमहूरियत को भी और हमारे अदालती निज़ाम को भी हमारे आइन के साथ खेल रही है। अब वक्त आ गया है, आप वापस जाओ और अपना काम करो। तुमसे अपना काम तो हो नहीं रहा। रोज़ आप देखते हैं अखबार में किस तरह बलूचिस्तान और पख्तूनख्वा में दहशतगर्द जो है हमारे बहादुर सिपाहियों को और हमारे यंग ऑफिसर्स को शहीद कर रहे हैं। और आपको सियासत की सूझी हुई है, आप सियासत करना चाहते हैं, आपको फैसला करना होगा। अपना काम करो। आइन के तहत आपने जो कसम खाई है कि मैं सियासत में हिस्सा नहीं लूँगा, उसका अपनी कसम पर कायम हो जाओ और आइंदा से सियासत में हरगिज़ हिस्सा मत लो और इस मुल्क में फेयर एंड फ्री इलेक्शन कराने दो और उनके रिजल्ट्स मत बदलो 8 फरवरी की रात की तरह। ये इन्होंने ही पहले तो वाज़ेह रिजल्ट्स आ गए थे सारे पंजाब में, तहरीक इंसाफ के नामजद कैंडिडेट्स सारे खैबर पख्तूनख्वा में, सिंध में बड़ी तादाद में, इवन बलूचिस्तान में हमारे ये PTI के कैंडिडेट जीते हुए थे। रात भर में सारा रिजल्ट फॉर्म 45 से 47 कराने वाले ये इस्टेब्लिशमेंट है। क्योंकि इनकी कोशिश क्या है कि हमारे जो हुक्मरान हों वो हमारे असल में पपेट हों। इन्होंने क्या किया, रिजल्ट तब्दील करके उस दिन अपनी मर्जी के सियासतदानों को जिताकर उनको इक़्तिदार में बिठा दिया। इसलिए जो मौजूदा इक़्तिदार में बैठे एग्जीक्यूटिव है वो लोगों की नुमाइंदगी नहीं करती। ये फॉर्म 47 के लोग हैं, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर है, चाहे वो किसी और वजारत उसके पास हो। लिहाजा इन्होंने 8 फरवरी की रात में जो मैंडेट चोरी किया है, अवाम को वापस वो मैंडेट मिलना चाहिए। हम उस वक्त कोशिश जारी रखेंगे जब तक कि चुराया हुआ मैंडेट वापस ना मिल जाए। जो सबसे बड़ा डाका इन्होंने आइन पर मारा है वो 26वीं तरमीम है। किस तरह 26वीं तरमीम आई, बैरिस्टर गौहर साहब ने आपके सामने बयान की। रात के अंधेरे में लोगों को उठा के
لوگوں کے بچوں کو اغوا کر کے لوگوں پر جبر اور ظلم اور زیادتی کر کے آپ نے یہ ایک ایسی ترمیم جو دنیا کے کسی حصے میں کبھی کسی جمہوری ملک میں نہیں ہو سکتی وہ آپ نے پاس کرائی، اور وہ پاس نہیں ہوئی تھی، آپ کے نمبر تب بھی پورے نہیں تھے، آپ نے لوگوں کو اٹھا کے زبردستی ان سے ووٹ ڈلوائے۔ تو اس لیے 26ویں ترمیم جو ہے اس سے آپ نے ایگزیکٹو کو اپنے پپٹس بنا لیا، جو لیجسلیچر ہے وہ پہلے ہی پپٹس ہے، نمبرز ہیں، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اور اب آپ نے 26ویں ترمیم کے بعد پاکستان میں جوڈیشری میں بھی اپنے پپٹس لگا دیے ہیں۔ تیسرے نمبر سے اٹھا کے ایک جونیئر جج کو سپریم کورٹ یعنی پاکستان کا چیف جسٹس لگایا گیا، اور سینئر ججز کو اگنور کیا گیا، جس کے بارے میں بڑا واضح قانون ہے کہ سینئر موسٹ جج ہی سپریم کورٹ کا اور پاکستان کا چیف جسٹس بنتا ہے۔ اس لیے ایک پپٹ بن گیا ہے اب چیف جسٹس۔ اب اس سے آپ کیا کو کر سکتے ہیں کہ وہ 26ویں ترمیم کے بارے میں ایک مناسب فیصلہ کرے گا؟ لہذا ہم وکلا اس دن تک چین سے نہیں بیٹھیں گے جب سے 26ویں ترمیم واپس نہیں ہو جاتی۔ 26ویں ترمیم آئین بچانے نکلے ہیں، ہمارے ساتھ چلو، ہم آئین بچانے نکلے ہیں، ہمارے ساتھ چلو، باہر کے غداروں کو، چور چوکیداروں کو، اسٹیبلشمنٹ کے یاروں کو، اس طرح انشاءاللہ تعالی پاکستان کے وکلا اپنی جو تحریک ہے جس کا آغاز ہو چکا ہے، اور جس کے لیے میں ممنون ہوں جناب اجنتی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں، کیونکہ انہوں نے بھی قصد کر رکھا ہے کہ وہ سیاسی جماعتیں جو جمہوریت میں بلیو کرتے ہیں، آئین کی سربلندی میں بلیو کرتے ہیں، اس وقت تک ہم سب اکٹھے ہیں جب تک کہ آئین اپنے اصلی شکل میں واپس نہیں آ جاتا۔ اسی طرح ہم آخر میں کنڈیم کرتے ہیں جو پیکا کا قانون لایا گیا ہے، جس کا مقصد زبانیں بند کرنا ہے، جس کا مقصد صحافیوں کو جو ہے ان کو اپنے کام سے روکنا ہے۔ ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں، ہم اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے جب تک کہ انشاءاللہ 26ویں ترمیم اپنے خاتمے کو نہیں پہنچ جاتی اور آئین اپنی اصلی شکل میں نہیں بحال ہو جاتا۔ آصف کا کہہ دو 26 ترمیم کیری آن کرن واسطے 26ویں آئینی ترمیم آصف کی سوال دیکھیں 26ویں ترمیم کے لیے ہماری ڈیمانڈ یہ ہے کہ وہ فل کورٹ بیٹھے جو کہ 26ویں تعلیم کے وقت وہ سپریم کورٹ تھی۔ یہ جو بعد میں 6-7 جج بھرتی کیے گئے ہیں، ہم نہیں سمجھتے کہ ان کے ساتھ 26ویں ترمیم کا فیصلہ ہو، نہ ہی جو انہوں نے ایک سو کالڈ کانسٹیٹیوشنل بینچ بنایا ہے اس کا کوئی جواب نہیں ہے، کیونکہ اس کو ایگزیکٹو نے سلیکٹ کیا ہے، ہم اس کو بھی نہیں مانتے۔ لہٰذا 16 ججز پر مشتمل ایک 26ویں ترمیم کے فیصلے کو ہم چاہیں گے کہ کیا جائے، اور اس کو 16 ججز کی بنیاد پر ہم سمجھتے ہیں بینچ بنا ہوا وہ فیصلہ کرے۔ آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ پاکستان میں ان وکلا کا ساتھ دیں جو وکالت جو کہ آئین جو کہ عدلیہ کی آزادی میں بلیو کرتے ہیں۔ 22 تاریخ کو ایک بہت اہم الیکشن ہونے جا رہے ہیں سارے پاکستان میں، پنجاب میں بھی اور مرکز میں بھی۔ آپ ان وکلا کو ووٹ دیجیے گا، ان کو نمائندہ بنائیے گا جو آئین کی سربلندی کے لیے کام کریں گے، نہ کہ وہ جو کہ آئین کا حلیہ بگاڑ رہے ہیں۔ وہ لوگ جو در حقیقت وکیل کہلانے کے قابل نہیں ہے، ان سے آپ بچائیے گا اور صحیح معنی میں عدلیہ کا تحفظ دینے والے کو الیکٹ کیجیے گا۔ میرا آپ